बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सच टीवी की अजीम मरहबा रमज़ान ट्रांसमिशन और इस अजीम सहरी ट्रांसमिशन में मैं हूँ आपके साथ आपकी मेज़बान डॉक्टर सरवत अस्करी। हम बात कर रहे हैं मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के ज़ेर तहत, और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के ज़ेर तहत जब हम आपके साथ मौजूद हुआ करते हैं तो हम चाहते हैं कि कुछ न कुछ मौज़ूआत के मंदरजात आपकी समातों की नज़र कर सकें। आज के इस प्रोग्राम में मैं जिस अहम मौजू पर बात करना चाहती हूँ वो अहम मौजू हमारे माशरे में बहुत सारे अफराद के दरमियान में नज़र आता है और उनको मालूम भी नहीं कि वो रहमत परवरदिगार आलम से किस कदर दूर हैं और रब्बुल आलमीन उनसे खफा होता है उनकी सिर्फ़ इसी सिफत की बिना पर। आज मैं बात कर रही हूँ बखालत, बखील यानी कंजूस। बहुत सारे ऐसे अफराद होते हैं कि जिनको परवरदिगार आलम ने बहुत कुछ अता कर रखा है, इतना कुछ दे रखा है। रहमत परवरदिगार आलम उनके चहार जानिब है और अल्लाह ताला ने उनको अपनी दी हुई नेमतों में से, माल और इकराम में से हर चीज़ अता कर की है, लेकिन इसके बावजूद वो बखील होते हैं, वो कंजूस होते हैं। वो अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों को ना अपने ऊपर खर्च करते हैं ना दूसरों के ऊपर खर्च करते हैं। परवरदिगार आलम कुरान मजीद में सूरह आले इमरान की आयत नंबर 180 में इरशाद फरमा रहा है कि जो लोग खुदा की दी हुई नेमतों को खर्च करने में बुग़्ल से काम लेते हैं उन्हें हरगिज़ ये नहीं सोचना चाहिए कि ये अच्छा काम है, बल्कि ये बहुत बुरा काम है। अनक़रीब क़यामत के दिन वही चीज़ें उनकी गर्दनों में तौक़ की तरह लटका दी जाएंगी जिनमें वो बुग़्ल किया करते थे। दूसरे मकाम पर सूरह हदीद की आयत नंबर 24 में परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि अल्लाह अकड़ने वाले मगरूर अफराद को पसंद नहीं करता कि जो ख़ुद भी बुग़्ल करते हैं और दूसरों को भी बुग़्ल का हुक्म देते हैं। और जो भी खुदा के हुक्म से रूगर्दानी करता है उसे मालूम होना चाहिए कि खुदा सबसे बेनियाज और काबिल हम्द सताइश है। बहुत सारे मकामात पर बखील को मुसलमान भी नहीं करार दिया गया, बल्कि बखील को काफिरों की सफ़ में खड़ा कर दिया गया कि जो लोग सूरह निसा की आयत नंबर 37 है कि जो लोग ख़ुद भी बुग़्ल करते हैं और दूसरों को भी बुग़्ल का हुक्म देते हैं और जो कुछ खुदा ने अपने फ़ज़्ल व करम से उन्हें अता किया है उस पर अपने कुफ्र की वजह से पर्दा डालते हैं, तो उन्हें मालूम होना चाहिए कि हमने काफिरों के वास्ते रुस्वा कर देने वाला अज़ाब मुहैया कर रखा है। कभी सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 138 में इरशाद हो रहा है कि हाँ हाँ तुम वही लोग हो जिन्हें राह खुदा में ख़र्च करने के लिए बुलाया जाता है, तो तुम में से बाज़ लोग बुग़्ल करने लगते हैं और जो बुग़्ल करते हैं वो अपने ही हक़ में बुग़्ल करते हैं और खुदा सबसे बेनियाज है, तुम ही लोग उसके मोहताज हो। बुग़्ल सख्ती का सबब है। सूरह लैल की आयत में इरशाद हो रहा है कि जिसने बुग़्ल किया और लापरवाही बरती और नेकी को छुटलाया उसके लिए सख्ती की राह को हमवार कर दिया जाएगा। परवरदिगार आलम हम सब को बुग़्ल से महफूज फरमाए और हम सब को बखील बनने से महफूज फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हमारे पास बहुत सारी रिवायात भी इसकी मज़म्मत में मौजूद हैं। जिस तरीक़े से मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बुग़्ल यानी कंजूसी नंगो आर है। एक और मकाम पर मौलाए कायनात ने फरमाया कि बुग़्ल फ़कीरी का सबब है, और एक और मकाम पर मौलाए कायनात ने फरमाया कि मुस्तहिक़ लोगों तक माल का ना पहुँचाना बदतरीन कंजूसी है। कहीं पर इरशाद फरमाया कि बुग़्ल बहुत बुरी आदत है, और कभी मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि बखील का कोई दोस्त नहीं होता। बेशक बुग़्ल और कंजूसी एक बुरी और मज़मूम सिफ़त है। इंसान जो कुछ कमाता है, जो कुछ माल व सरवत जमा करता है, वो ये फ़िक्र करता है कि ये माल हमेशा हमेशा उसके पास रहेगा, अगर ख़र्च कर दिया तो क्या होगा। गोया कंजूस अपने लिए भी, अपनी दुनिया की छोटी सी चीज़ में भी कंजूसी करता है और सारी अपनी दुनिया को अपने वारिसों के लिए छोड़ देता है। बखील इसलिए फ़कीरों की सी ज़िंदगी गुजारता है कि कहीं नादार और फ़कीर ना हो जाए, या इसलिए फ़कीरों की तरह ज़िंदगी बसर करता है कि ज़्यादा माल जमा कर सके। कंजूसी करने वाला दुनिया में मज़मूम और आखिरत में मुअज़्ज़ब यानी सज़ा का मुस्तहिक़ होगा। बखील इंसान को याद रखना चाहिए कि ये माल जो वो आज जमा कर रहा है, कल इसका फ़ायदा कोई और उठाएगा, और इंसान के लिए बेहतर यही है कि वो माल को अल्लाह की राह में ख़र्च करें। हम खुदा से दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम बहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद
ہم کو کنجوسی جیسی بری صفت سے جس کے قرآن مجید میں بھی مذمت آئی ہے ہمیں محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ائمہ طاہرین، ائمہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام فراخ دل تھے، وہ خرچ کیا کرتے تھے دوسروں کے اوپر، بلکہ اپنے حصے کا بھی دوسروں کے اوپر خرچ کر دیا کرتے تھے۔ ہمارے پاس بہت ساری روایات اور بہت سارے واقعات ملتے ہیں اسلامی روایات میں کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ کے طواف میں مشغول تھے۔ ایک مرد کو دیکھا جو غلاف کعبہ کو پکڑے دعا کر رہا تھا، خدایا اس گھر کا واسطہ مجھے بخش دے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیرا گناہ کیا ہے؟ اس شخص نے کہا کہ میرا گناہ اتنا بڑا ہے کہ میں اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تیرا گناہ بڑا ہے یا زمین؟ اس شخص نے کہا کہ میرا گناہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تیرا گناہ بڑا ہے یا پہاڑ؟ اس شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا گناہ بڑا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا گناہ بڑا ہے یا تیرا پالنے والا رب؟ اس شخص نے کہا کہ خدا اعلیٰ ہے، خدا عظیم ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھ پر وائے ہو اپنے گناہ کو بیان کرو۔ اس شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک دولت مند شخص ہوں، اور جب بھی میرے پاس کوئی سائل آتا ہے اور مجھ سے کسی چیز کا سوال کرتا ہے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے آگ کا شعلہ میری جانب آ رہا ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ سے دور ہو جا اور مجھے اپنی آگ میں نہ جلا۔ اس خدا کی قسم جس نے مجھے ہدایت اور کرامت کے ساتھ مبعوث کیا، اگر تو رکن و مقام کے درمیان کھڑا ہو اور 2000 سال نماز پڑھے اور اس قدر گریہ و زاری کرے کہ تیرے آنسوؤں سے نہریں جاری ہو جائیں اور ان آنسوؤں سے درخت سیراب ہو جائیں، اور اس وقت تو بخل اور کنجوسی کی حالت میں مر جائے، تو خدا مند متعال تجھ کو جہنم کی آگ میں ڈال دے گا۔ کیا تو نے قرآن میں نہیں پڑھا؟ خدا مند عالم فرماتا ہے کہ جو بخل کرتے ہیں وہ اپنے ہی حق میں بخل کرتے ہیں۔ جو شخص اپنے نفس کو بخل سے دور رکھے گا وہی کامیاب و کامران ہے۔ ہمارے پاس اسلامی روایات میں بہت ساری ایسی روایات ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سائل ان کے سامنے آتا تھا اور دست سوال کو دراز کر دیا کرتا تھا، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سائل کے سوال کو پورا کر دیا کرتے تھے۔ روایت یہ کہتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب شب عروسی گزر گئی شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی اور مولا کائنات حضرت علی مرتضیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور صبح عروسی گھر میں تشریف لائے، تو کیا دیکھا کہ فاطمہ زہرا شہزادی کونین آج بھی پھٹے پرانے اپنے اسی لباس میں ملبوس ہیں جس میں کئی جگہ پیون لگے ہوئے ہیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، کہا کہ اے فاطمہ، وہ بہترین لباس، وہ قیمتی لباس جو کہ آپ کو اپنے بابا جان کی جانب سے ملا تھا، اس لباس کو آپ نے کیوں نہیں پہن رکھا؟ تو جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے فرمایا، کہا کہ بابا جان آج صبح کو جب صبح عروسی کو میں علی مرتضیٰ کے گھر میں تھی تو دروازے پر سائل آواز دے رہا تھا اور اس نے اللہ کے نام پر سوال کیا۔ اللہ کے نام پر ہمیشہ بہترین چیز دینی چاہیے، بس میں نے اس پہنے ہوئے پھٹے پرانے لباس کو اپنے پاس رکھ لیا اور وہ بہترین، وہ بیش قیمت لباس راہ خدا میں خیرات کر دیا۔ یقیناً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوئے شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے اس عمل سے۔ یہ فاطمہ زہرا کا گھرانہ ہے کہ جہاں پر کبھی یتیموں کو، کبھی مسکینوں کو، کبھی فقیروں کو دروازے سے روٹیاں دی جاتی ہیں اور وہ فقیر در سیدہ سے جو کی روٹیاں لے کر جاتے ہیں اور سورہ دہر کا نزول ہو جاتا ہے۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم کو بخل سے، کنجوسی سے دور فرمائے کہ جس کا قرآن مجید میں بھی مذمت کی گئی اور ائمہ اہل بیت نے بھی مذمت کی۔ پروردگار عالم تو بالکل ویسا ہے، مولا کائنات کے الفاظ ہیں، خداوند عالم تو بالکل ویسا ہے جیسا کہ تو چاہتا ہے، تو ہمیں بالکل ویسا بنا لے جیسا کہ تو چاہتا ہے۔ اپنی میزبان ڈاکٹر ثروت عسکری کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی کسی اور موضوع کے ساتھ پھر عنقریب حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔ اللہ اللہ رحمان